बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जिगरा चाहिए किसी शख्स का कि कोई भरी महफिल के अंदर, हॉल के अंदर उस शख्स को बेइज्जत भी कर रहा हो, उस शख्स को तंज भी कर रहा हो और वो बदले में मुस्कुरा रहा हो, कॉफ़ी पी रहा हो। ये सिर्फ और सिर्फ इतना बड़ा ज़र्फ इमरान खान का है। आपको अयाज अमीर की तकरीर दिखाने जा रहे हैं। इससे पहले कभी किसी ने इमरान खान के सामने ये अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए। कहा कि आपने तो अपने कज़न को निकाल दिया था, ये आपको एक्सटेंशन देने का शौक कहां से पड़ गया है। और जो उन्होंने इमरान खान को कहा, आफरीन है उस शख्स के ऊपर कि वो सारी दुनिया के सामने सर हिलाता रहा कि हाँ हाँ बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, ये नहीं होना चाहिए था। ये तकरीर नहीं, ये पाकिस्तान के अंदर आज से पहले ऐसा लम्हा नहीं आया कि किसी ने किसी वजीर आजम को ये कहा हो कि तुमने एक्सटेंशन 3 साल की दी है और तुम कसूरवार हो और इस मुल्क के अंदर जो चल रहा है। और आगे से इमरान खान का रिएक्शन देखने वाला, ये तकरीर देखिए जरा उनकी। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। अमेरिका तो दूर है, कुछ फासले पे है, लेकिन जहाँ से बहुत कुछ हुआ वो तो जगह यहाँ इस्लामाबाद से नज़दीक है। आप बेशक ये डोनाल्ड लू फलाना फलाना नाम लें, लेकिन जो जानते हैं आपकी दिल भी गवाही देता है यहाँ पे हुआ कुछ और है। लेकिन सवाल ये है, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट हो या नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट हो, एक आदमी उसके गिर्द 2-3 आदमी और हों और किसी वजह से, किसी बिना से कोई जहन में सोच हो, जहन में खलल हो और वो 2-3 इंसान, उससे ज्यादा नहीं, फैसला कर लें कि हमने पाकिस्तान के साथ ये करना है और वो फिर सारा कोरियोग्राफ करें, ऑर्केस्ट्रेट करें। ये जो जिसका आप नाम दे रहे हैं रेजिम चेंज, ये शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी, मौलाना फजलुर रहमान ने नहीं की। ये आलेकार हैं, इनको इस्तेमाल किया गया। ये विलिंग पार्टनर्स हैं, एक्सेसरीज हैं, विलिंग एक्सेसरीज हैं, करने वाले और हैं। पूछना यह बनता है कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, उनके जहन में क्या ख्याल था, कौन सी उनको इमरजेंसी आ गई कि हमने करना है। अब यहां पे आप पाकिस्तान का माहौल तो आप देख लें। ये जो हम कहते हैं कि इस्लामी दुनिया की वाहिद एटमी ताकत, हाथ में हमने वो तस्बीहां वो लहराई होती हैं हर दफा, कभी रियासत इसकी बात करते हैं, इसकी हालत हमारी ये है कि जो यहां फैसला करने वाले होते हैं उनके जहनों में ऐसे ख्याल आते हैं कि ये जो बैठा हुआ है इसका ख्याल है कि फौज का सरबराह शायद फलाने को बनाना है और वो फलाना बन जाएगा तो फिर ये जो है ऐसी हुकूमत बनाएंगे जिससे सारा निजाम तब्दील हो जाएगा। ये एक फाशिस्ट हुकूमत बनाना चाहते हैं। आप सिविल सर्विस के टॉप लेवल के और जो मैं कह रहा था 20 मील दूर बैठे हुए हैं, उनसे आप सिर्फ ये कह दें कि फाशिज्म को 6 लाइनों में डिफाइन कर दें, वो नहीं डिफाइन कर सकेंगे। इस वजह से आप जो है ये पूरा खलवाड़ खड़ा कर देते हैं। शहबाज शरीफ, मौलाना फजलुर रहमान, आसिफ जरदारी, ये बाद की चीजें हैं, ये कॉन्सिक्वेंसेस हैं और लगा के उनको दे दिया। उनसे नहीं हो रहा, वो हम देख रहे हैं फिर पाकिस्तान की हालत क्या है। लेकिन बेसिक कॉज, सिस्टेमिक कॉज वो है। लेकिन अगर ये कॉज है तो फिर खान साहब सवाल आपसे बनता है, ये एक्सटेंशन का शौक जो है ये आपको कहां से पैदा हुआ? भाई हम तो समझ रहे थे हम किसी फैन क्लब के मेंबर नहीं हैं। जवानी में फैन क्लब्स के मेंबर हुआ करते थे, उनसे हम निकल आए हैं।
پر ہمیں بتایا گیا تھا ایسا کپتان ہے، ماجد خان کزن تھا، اس کو ایسے نکال دیا، کرکٹ ٹیم میں یہ کر دیا۔ اور ہم تو سمجھ رہے تھے کہ جب آپ آئیں گے تو کم از کم یہ پرنسپل تو ہوگا کہ 3 سالہ ٹینیور ہے تو 3 سال ہی رہے گا۔ وہاں پہ باتیں ہمیں آئیں جی کمفرٹیبل ہے ان کے ساتھ بہت، چلیں جی کمفرٹیبل ہے، انہوں نے کر دیا۔ کوئی کسی سیانے نے مسئلہ لے جاتا ہے سپریم کورٹ میں، اور سپریم کورٹ کا ملاحظہ کیجئے، چیف جسٹس تب کے کہتے ہیں پروموشن ایکسٹینشن اس کا اپوائنٹمنٹ کا تو قانون ہی کوئی نہیں ہے۔ بھائی بات سنیں، اور کوئی قانون ہے کہ ملکہ برطانیہ برٹش کیبنٹ کے اوپر پریزائڈ نہیں کرے گی؟ کوئی قانون ہے؟ روایت ہے، کنونشن ہے۔ 72-74 سال سے یہی کنونشن روایت پاکستان میں چل رہی تھی، اور گورنمنٹ کو سٹینڈ لینا چاہیے تھا کہ دس از دا کنونشن اینڈ دا گورنمنٹ سٹینڈز بائی اٹ۔ اس گورنمنٹ میں جو ہم نے دیکھا اتنے سیانے لوگ تھے، سیانے لوگوں کی فہرست آپ بنائے تو وہ ختم نہیں تھی ہوتی۔ وہاں پہ سپریم کورٹ سے وہ چلے گئے، مسئلہ پارلیمنٹ کو چلا گیا، آج دکھڑے روئے جا رہے ہیں، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ آپ نے قانون بنا دیا کہ نہیں 3 سال کی ٹینیور نہیں، اس میں 3 سال ایکسٹینشن ہو سکتی ہے، یہ اب قانون کا حصہ ہے۔ اور پھر آپ نے مزید یہ کہا کہ نہیں ناگزیر ہو، کوئی بڑا رومل گوڈیرین مارشل زوکوو آ جائے تو اسے 7واں سال بھی ہم دے سکتے ہیں۔ جناب اعلیٰ، آپ ضرور پرائم منسٹر بنے، دوبارہ بنے، لمبی آپ کی ٹینیور ہو، لیکن یہ ورثہ آپ نے چھوڑ دیا ہے، یہ 7 سالہ والا۔ جو یہاں پہ آئے گا اس کی نظریں 6 سال تو رہیں گی کہ 6 سال تو میں نے ہونا ہے۔ یہ آپ نے یہاں پہ وہ کر دیا۔ اور پھر ایک اور چیز، یہ جو سارا ہوا بات، بڑے بڑے آفیشلز آتے ہیں، بڑے کام والے آتے ہیں، پر یہ اتنا کہاں سے عشق کہ ایک آدمی پہ ہی انحصار ہر چیز کا کر لیا جائے؟ سیکیورٹی معاملات بھی، بلوچستان کے معاملات بھی، سیاست کے معاملات بھی، اور وہاں سے پھر ہوتے ہوتے بات پتہ نہیں کہاں تک پہنچی۔ تو اس میں جو کھلواڑ اب پاکستان میں ہو چکا ہے، خان صاحب اس میں آپ کا بھی ماشاءاللہ خاصا کنٹریبیوشن ہے۔ تو آئندہ پتہ نہیں آپ کیا کریں گے۔ ہمیں تو صرف یہ پتا ہے کہ ایسا ہوتا کیوں ہے۔ اب وہ جو کرنے والے ہیں گھبرائے ہوئے ہیں، ہر ایک کو پکڑ پکڑ کے کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ بہت برا ہو رہا ہے۔ ایک لفظ آگے، انسٹیٹیوشنز کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، فلانا ہو رہا ہے، مورال افیکٹ ہو رہا ہے۔ ذرا کہ گفتگو جو ہے، خان صاحب کی گفتگو ٹھیک نہیں۔ اس سارے کھلواڑ میں ایک ہی اچھی چیز ہوئی ہے، اونلی ون، جو آپ کے خلاف کوشش ہوئی تھی اس سے پہلے آپ نے پاکستان کو پراپرٹی ڈیلرز کے حوالے کر دیا تھا۔ یہ جو یہاں پہ آپ نے فوٹوز لگائی ہوئی ہیں علامہ اقبال اور قائد اعظم کی، 2 پراپرٹی ڈیلرز کی لگا دیں زیادہ بہتر ہوگا۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔